अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको वो तारीखी हकायक दिखाने जा रहे हैं कि हुसैनी ब्राह्मण कौन थे और उनकी नस्ल और फिल्म स्टार संजय दत्त का इन हुसैनी ब्राह्मणों से क्या ताल्लुक है। नाज़रीन, आज की वीडियो इंतहाई दिलचस्प है, इसे आखिर तक देखिएगा। ये कहानी है हुसैनी ब्राह्मणों की, जो न सिर्फ सिंध में अभी भी मौजूद हैं, बल्कि पूरे भारत में पाए जाते हैं और कई नस्लों से अपने तरीकों से गमे हुसैन मनाते आ रहे हैं। हुसैनी ब्राह्मणों की रवायत बताती है कि उनके अजदाद अरब से तिजारती ताल्लुकात रखते थे और दौरे नबूवत से पहले जो तिजारती कारवां सिंध से मक्का जाते थे, उनमें ये हिंदू ब्राह्मण भी गए थे। इस हिंदू ब्राह्मण खानदान ने नबूवत से पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तिजारती ताल्लुक कायम किया था। चुनांचे दौरे नबूवत के बाद भी ये हिंदू ब्राह्मण अपना तिजारती सामान लेकर मक्का गए तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी मिले और बाद अज़ां ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका में मदीनतुल मुनव्वरा भी गए। इस तरह कई सालों बाद एक ऐसा वक्त आया कि खानदान नबूवत को बनी उमैया के दौरे हुकूमत में इब्तला का सामना करना पड़ा। हिंदू ब्राह्मण खानदान एक तिजारती कारवां के साथ दश्ते नैनवा के नवाह में गुजर रहा था। उसकी मंजिल मकसूद शाम थी। जब उस तिजारती कारवां को ये इल्म हुआ कि इस दश्त के नवाह में करबला के मुकाम पर उमवी बादशाह की एक बड़ी फौज किसी बागी की सरकूबी के लिए उतरी है, मजीद पूछने पर यह पता चला कि ये बागी कोई और नहीं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हैं, जो अपने खानदान और अपने चंद साथियों के हमरा मक्के से कूफा जा रहे थे। जब उमवी बादशाह के एक भारी लश्कर ने उन्हें घेर लिया और करबला में क़याम पर मजबूर कर दिया, ये बातें सुनकर कारवां में मौजूद एक हिंदू ब्राह्मण रबीब दत्त और उसके 7 बेटों और 2 साथियों ने तिजारती कारवां में अपने साथियों को अपना सामान दिया और खुद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मुलाकात के लिए करबला तशरीफ ले गए। उन लोगों ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मुलाकात की और उनकी तरफ से इस जंग में शिरकत की। रबीब दत्त के 7 बेटे बुगंदर सिकंदर, राकेश शर्मा, शास राय, शेर खा, रायपन, राम सिंह, धारो और पोरू दोनों साथी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तरफ से कुर्बान हो गए, जबकि रबीब दत्त को गिरफ्तार किया गया और बाद में शाम में रिहा करके उनके काफिले वालों के सुपुर्द कर दिया, जो इस वक्त वहीं पर मौजूद था। जब रबीब दत्त वापस पहुंचा तो वादी सिंध में हिंदुओं का एक नया ग्रुप पैदा हुआ, जिसका नाम हुसैनी ब्राह्मण था। ये हिंदू थे, लेकिन अपना ताल्लुक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से जोड़ते थे। रफ्ता रफ्ता ये मकतबा फिक्र बर्रे सगीर के मुख्तलिफ इलाकों में फैल गया और ये एक ऐसी कहानी है जिसे तारीख से साबित नहीं किया जा सकता, लेकिन हुसैनी ब्राह्मण के नाम से ये लोग सिंध और बर्रे सगीर में मौजूद हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान में सिंध, भारत में राजस्थान, पंजाब और मध्य प्रदेश में हुसैनी ब्राह्मणों के कई खानदान और उनके मानने वाले आबाद हैं। ये लोग दत्त भी कहलाते हैं। आशूरा के रोज वाक़ई करबला का नक्शा खींचते हैं। इनकी औरतों और बच्चों ने बैनर्स उठा रखे होते हैं जिन पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और राहिब की याद में कलिमात दर्ज होते हैं। ये बावज़े बुलंद यजीदी जुल्म के खिलाफ नारे लगाते हैं, मातम भी करते हैं, ब्लेड से अपना सीना और जंजीरों से कमर को जख्मी करते हैं और नजर न्याज भी देते हैं। मारूफ अदीब इंतजार हुसैन लिखते हैं कि वो इब्तदा में हुसैनी ब्राह्मण को एक अफसाना समझते थे, इसलिए उन्होंने दिल्ली में एक सफर में किसी महफिल में ये बात सुनी और उसको एक कहानी करार देकर झुठला दिया। वहीं उस महफिल में एक खातून मुदब्बिर प्रोफेसर नौनिका दत्त उठी और उन्होंने कहा कि वो खुद हुसैनी ब्राह्मण है और उनके खानदान से ताल्लुक रखती हैं, और बाद में अपने साथ और अपने बुजुर्गों के बारे में लिखी गई 2 अंग्रेजी किताबें भी ले आईं, जो कि बहुत अरसा पहले शाया हुई थी। खातून ने बताया कि उनके जद्दे अमजद राहिब दत्त अपने 7 बेटों और 2 ब्राह्मणों के साथ मिलकर हिंदुस्तान से इस मिशन में हिस्सा लेने गए थे। उनमें से एक यानी कि राहिब दत्त बचकर वापस आए और वो अफगानिस्तान के रास्ते हिंदुस्तान में दाखिल हुए और सियालकोट के एक गांव वरन बर्तन के मुकाम पर आबाद हुए। उनके मानने वाले सिंध और पंजाब में रहते थे। तकसीम के बाद उनके बाज खानदान भारत चले गए और मुख्तलिफ शहरों में फैल गए। उन्होंने मजीद बताया कि मशहूर फिल्मी अदाकार सुनील दत्त का ताल्लुक भी उन्हीं हुसैनी ब्राह्मणों के खानदान से है, जिसकी तस्दीक फिल्मी अदाकार मनोज कुमार ने भी की। बल्कि नरगिस के आबा अजदाद भी पहले हुसैनी ब्राह्मण थे, बाद में मुसलमान हो गए। उन्होंने ये भी बताया कि राहिब दत्त वापसी पर अपने साथ हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का एक बाल मुबारक भी लेकर आए थे, जो कश्मीर में किसी जगह पर मौजूद है। इंतजार हुसैन ने नौनिका दत्त से पूछा कि गोया आप लोग मुसलमान हो गए, तो उसने जवाब दिया, हरगिज नहीं, हम हिंदू ब्राह्मण ही हैं, मगर हुसैनी होने के नाते हम मंदिरों में नहीं जाते, ना ही दूसरी हिंदुआना रसूमात अदा करते हैं, और ये कि वो मुहर्रम के दिनों में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मातम भी करते हैं और शहीदों की याद भी मनाते हैं। हुसैनी ब्राह्मणों के अलावा भी बर्रे सगीर में गैर मुस्लिमों में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से
عقیدت رکھنے والوں کی ایک طویل روایت رہی ہے۔ جھانسی کی رانی مہارانی لکشمی بائی کو امام حسین علیہ السلام سے غیر معمولی عقیدت تھی۔ وہ بڑے خلوص اور عقیدت کے ساتھ عاشورہ کے دن مجلس عزا برپا کرواتی تھیں اور مہارانی کی قائم کردہ مجلس کو قائم رکھتے ہوئے اب تک جھانسی پولیس کوتوالی میں مجلس عزا منعقد کرواتی ہے۔ اودھ میں حضرت غازی عباس علمدار کا پہلا علم مغلیہ فوج کے ایک راجپوت سردار دھرم سنگھ نے اٹھایا۔ لکھنؤ کی آزاداری کو خاص اہمیت حاصل رہی۔ ناظرین، محرم کی مجلسوں اور جلوسوں میں ہندوؤں کی شرکت اور عقیدت ہندوستان کی مشترکہ تہذیب کا ایک ایسا نمونہ ہے جس نے قومی یکجہتی اور ہندو مسلم اتحاد کو فروغ دینے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ ایک ہندو عقیدت مند جگت ناتھ اگروال نے لکھنؤ کا مشہور روزہ کاظمین تعمیر کروایا تھا۔ لکھنؤ کے ٹھاکر گنج محلے میں ایک عزاخانہ قائم ہے جسے نواب آصف الدولہ کے دور میں راجہ جھاؤ لال نامی ایک ہندو نے تعمیر کروایا تھا۔ راجہ بلاس رائے اور راجہ ٹکیل رائے نے بھی عزاخانے تعمیر کروائے اور ان میں علم اور تعزیے رکھے۔ ناظرین، گوالیار کے ہندو مہاراجاؤں کی امام حسین علیہ السلام سے عقیدت خصوصی طور پر قابل ذکر ہے، جو ہر سال ایام عزا کا اہتمام بڑی شان و شوکت سے کرتے تھے۔ مدھیہ پردیش کے علاقے گنڈوانا کے ضلع بیتول میں بلگرام خصوصاً بھارتیہ نامی قصبے میں ہریجن اور دیگر ہندو خواتین امام حسین علیہ السلام سے بے پناہ محبت کا مظاہرہ کرتے ہیں اور اپنے اہم اور ضروری کاموں میں کامیابی کے لیے امام حسین علیہ السلام کا تعزیہ اٹھانے کی منت مانتے ہیں۔ پورے برِ صغیر میں ہندو عقیدت مند مسلمان عقیدت مندوں کے ساتھ شریک عزا ہوتے ہیں۔ کہیں ہندو حضرات عزاداران کے لیے پانی اور شربت کی سبیلیں لگاتے ہیں تو کہیں عزاخانوں میں جا کر اپنی عقیدتوں کے نذرانے پیش کرتے ہیں اور اپنی منتیں بڑھاتے ہیں۔ ناظرین، اکثر دیکھا گیا ہے کہ عقیدت مند ہندو خواتین اپنے بچوں کو علم اور تعزیوں کے نیچے سے نکال کر حسین بابا کی امان میں دیتی ہیں۔ آندھرا پردیش کے لاجباڑی ذات سے تعلق رکھنے والے اپنے منفرد انداز میں تیلگو زبان میں دردناک لہجے میں پرسوز المیہ کلام پڑھ کر کربلا کے شہیدوں کو اپنی عقیدت پیش کرتے ہیں۔ اسی طرح راجستھان کی بعض ہندو ذات کے لوگ کربلا کی جنگ کا منظر پیش کرتے ہیں اور ان کی عورتیں اپنے گاؤں کے باہر ایک جلوس کی شکل میں روتی ہوئی نکلتی ہیں۔ یہ عورتیں اپنی مقامی زبان میں یزیدی ظلم پر اسے کوستی اور اپنے رنج و غم کا اظہار اپنے بینوں کے ذریعے کرتی ہیں۔ راجستھان میں ہندوؤں کی عزاداری کا اندازہ اس حقیقت سے لگایا جا سکتا ہے کہ مہاراجے جو ہندو سوراج کے لقب سے جانے جاتے تھے، شب عاشور سروپا برہنہ نکلتے تھے اور تعزیے پر نقدی چڑھایا کرتے تھے۔ ناظرین، اس میں کوئی شک نہیں کہ خدا کا وعدہ ہے جو اس کا نام زندہ رکھے گا، خدا بھی تا قیام قیامت اس کے نام کو زندہ رکھے گا۔ اور اس کی سب سے بڑی مثال میدان کربلا میں نام خدا اور اسلام کی بقا کے لیے سید الشہداء امام حسین علیہ السلام اور ان کے رفقا ہیں، جن کا تذکرہ آج بھی اس ہی جوش و جذبے سے کیا جاتا ہے جیسے یہ کل کا ہی واقعہ ہو۔ ناظرین، حسینی برہمن کے قبیلے سے تعلق رکھنے والی سنیتا جھنگرن اس حوالے سے کچھ اور ہی کہانی سناتی ہیں۔ ان کے مطابق سن 61 ہجری میں ایک برہمن اور ان کی اہلیہ جو بے اولاد تھیں، انہوں نے امام حسین علیہ السلام سے کہا کہ ان کی اولاد نہیں ہے۔ امام حسین علیہ السلام کی دعا کے صدقے سے اللہ تعالیٰ نے انہیں اولاد عطا فرمائی اور اس برہمن کے ہاں 7 لڑکے پیدا ہوئے۔ امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے بعد جب یزیدی قافلہ اہل بیت نبوہ کو بچوں سمیت قیدی بنا کر کربلا سے کوفہ اور کوفہ سے شام لے جا رہا تھا تو وہیں اس برہمن نے سر اقدس امام حسین علیہ السلام کی زیارت کی تھی۔ کرنل ریٹائرڈ RS بخشی دعویٰ کرتے ہیں کہ ان کے آبا و اجداد امام حسین علیہ السلام کے ساتھ تھے۔ رحاب دت اپنے 7 بیٹوں کے ہمراہ معرکہ کربلا میں شہید ہوا۔ واقعہ کربلا کے بعد وہاں زندہ بچ جانے والے برہمن جہاں جہاں گئے حسینیت کا پرچار کیا اور اب 1400 سال بعد یہ برہمن دت کشمیر سمیت راجستھان کے مختلف علاقوں میں آباد ہیں۔ فلم سٹار سنیل دت، سنجے دت، ممتاز صحافی برکھا دت کا تعلق بھی اسی سلسلے سے ہے۔ سندھ کے صحرائے تھر میں ان کا عزاخانہ بھی موجود ہے جہاں 1000 برس قدیم تبرکات ویسے ہی رکھے ہوئے ہیں۔ اور ناظرین، مختلف قومیتوں سے تعلق رکھنے والے لوگوں کا امام حسین علیہ السلام سے اس قدر عقیدت رکھنا اس بات کی گواہی ہے، جس طرح سے جناب جوش نے فرمایا تھا، کیا صرف مسلمانوں کے پیارے ہیں حسین، چرخے نوے بشر کے تارے ہیں حسین، انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین۔